अस्सलाम वालेकुम। अनकही के एपिसोड में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं लैला निसार। जनाब, आज बात करेंगे खूबसूरती के हवाले से। हमारे माशरे में खूबसूरती को गोरी रंगत के साथ जोड़ा जाता है। इनफैक्ट अगर हम शुरुआत से बात करें, स्कूल से बात करें, जब स्कूल में कोई बच्चा सांवली रंगत का एडमिशन लेता है तो उसे पूरी क्लास के बच्चे बुली कर रहे होते हैं। उसे ये करके कहते हैं कि तुम काले हो, हमारे साथ ना बैठो, उधर हो जाओ, साइड में हो जाओ। असेंबली में अगर वो खड़ा होता है तो तब भी उसे साइड पे लगाया जाता है। ऐसा क्यों है कि आपने कभी सोचा है? इस पे हम माहिरीन की राय भी आपके सामने रखेंगे कि उनका क्या कहना है, कि सब पूरे मामले के पीछे क्या साइकोलॉजी है, उसको भी आज समझने की कोशिश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर अमजद है और मैं कंसल्टेंट साइकाइट्रिस्ट हूँ। इसरा यूनिवर्सिटी कराची में मैं अभी वहाँ पे अपने फ़राइज़ सरअंजाम दे रहा हूँ। जिस टॉपिक पे आज मैं बात करने जा रहा हूँ वो ऐसा टॉपिक है जिस पे मोस्टली हम बात करने से कतरा रहे होते हैं मोस्टली, लेकिन वो ऐसी चीज़ है जो आपको बड़ी यंग एज से आपको इनकलकेट किया जाता है मुख्तलिफ़ तरीके से कि शायद यू आर नॉट इन अ राइट टाइप ऑफ पर्सन। ये चीज़ जो है एक बच्चे के लिए एक कंटिन्यूसली जो हैमरिंग होती है व्हेन ही इज़ सो यंग, इज़ सो न्यूबाइल, वो काफ़ी परेशान कुन है। जिस पे जिम्मेदारी जो है वो असातिज़ा और पेरेंट्स पे आयद होती है। हमारे टीचर्स, हमारे पेरेंट्स, उन पे सबसे ज़्यादा जिम्मेदारी आती है कि आखिर वो अपने बच्चों को ये क्यों नहीं बताते हैं कि हमारा मज़हब हमें ये इजाज़त नहीं देता कि हम अरबी को अजमी पे फ़ौक़ियत दें, काले को गोरे पे फ़ौक़ियत दें। ऐसा कुछ भी नहीं है हमारे मज़हब में। तो हम अपने बच्चों के जहन में ये सब क्यों इनकलकेट करते हैं? हमें इस बात पर शायद गौर करना चाहिए। बच्चा जब पैदा होता है तो उसके रंग को देख के जो एकदम से नीजर्क एक रिस्पांस होता है, ये तो काला है, ये तो काली है। अभी बच्चा पैदा हुआ है और वो एकदम से जो एक रिस्पांस होता है, और हमारे पास अगर हम न्यूक्लियर फैमिली से में इतना ज़्यादा हमारा कल्चर नहीं है ओवरऑल। अगर हम पाकिस्तान की बात करें, छोटे शहरों में अगर आप जाएं तो एक्सटेंडेड फैमिलीज हैं, देख के ग्रैंड मदर्स एंड आंट्स एंड एवरीवन वुड बी लाइक कि ये तो कलर ठीक नहीं है। काले और गोरे में क्या फ़र्क है तो सारे इंसान ही ना, फिर ये फ़र्क क्यों समझते हैं? है सारे मुसलमान। यही कहना चाहता हूँ कि काले और गोरे को ना देखा जाए, इंसानियत को देखा जाए। हालांकि देखा जाए तो इंसान गोरा हो या काला हो सब बेहतर है, बस इंसानियत होनी चाहिए। हम लोग अपर देखते हैं, इनर देखना चाहिए हमें बस। मैं इस चीज़ को बहुत बिल्कुल पसंद नहीं करती, क्योंकि बच्चों को बिल्कुल डिस्क्रिमिनेट नहीं करना चाहिए, उनको बिल्कुल अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए। काला गोरा तो सब अल्लाह ने बनाया है, किसी ने किसी को नहीं बनाया। फ़र्क नहीं होना चाहिए काले गोरे में। अल्लाह ने सबको एक जैसा बनाया है, सब अल्लाह की मखलूक है। हमारे यहाँ जो काली रंगत और गोरी रंगत को जो अपॉर्चुनिटी मतलब ज़्यादा गोरी रंगत को है वो ख़त्म किया है। ऐसा कुछ नहीं है हमारे इस्लाम में। ऐसा है कि शुरू से हम लोग ना गोरों को पसंद करते हुए आ रहे हैं, क्योंकि हम गोरे हमें यहाँ से छोड़ के गए ना, गोरे आज़ाद करके गए। हम सोचते हैं कि गोरा जो है ना वो सही है, काला सही नहीं है। बस ये जो शुरू से हमारे ज़हन में बैठ गई है ना बात, बस ये वही चलती आ रही है, बाकी और कुछ भी नहीं। ऐसा क्यों है? यानी अगर मैं देखूं कि लाइक व्हाई इट इज़ द वे इट इज़, और एक बच्चे को क्यों कहा जाता है, तो अगर हम हिस्टोरिकली इसको थोड़ा देखें तो उसकी कुछ रीज़न्स हैं, एक रीज़न नहीं है। पहले तो मैं अप्रिशिएट करूँगा कि इस इदारे ने इस चीज़ की तरफ जो फोकस किया है वो बहुत हेल्दी है। इस चीज़ को डिस्कस किया जा रहा है बिकॉज दैट्स द फर्स्ट हर्डल वी फेस व्हेन वी स्टार्ट टॉकिंग अबाउट एनी टैबू सब्जेक्ट। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है, और मोस्टली जब बच्चे को ऐसा क्यों कहा जाता है उसके कुछ रीज़न्स ये हैं कि हिस्टोरिकली ये वाला कॉम्प्लेक्स यू विल बी सरप्राइज टू नो कि इतना नहीं था इन आवर पार्ट ऑफ द वर्ल्ड, कि डस्की कलर या डार्क कलर। तो मोस्टली अगर हम देखें कि हमारी पॉपुलेशन में यहाँ पे डस्की बहुत ज़्यादा है, वो इतना नहीं था जितना, यानी इतना ये कॉम्प्लेक्स इतना नहीं था जितना अब है। इन लास्ट 150 to 200 ईयर्स जो हम देख रहे होते हैं, ये बहुत ज़्यादा आ गया। उसके कुछ रीज़न्स ये हैं कि हम एक कॉलोनियल एक रूल के अंदर रह चुके हैं फॉर 150 to 200 ईयर्स।
اور اس کلونیل رول کا ایک سب سے بڑا کچھ فائدے بھی ہیں لیکن اس کے کچھ ڈرا بیکس بھی تھے, اور اس میں ایک جو ہے سوشو کلچرل ڈرا بیک یہ تھا کہ وی اسٹارٹیڈ لوکنگ آور سیلف اینڈ فیلنگ اباؤٹ آور سیلف ایز اف وی ور دا رولڈ اینڈ دے ور دا رولر. تو جب بندہ ذہنی طور پہ یہ سمجھنے لگتا ہے کہ جو مجھے کنٹرول کر رہا ہے اور میں کس کے ماتحت ہوں, آئی ایم ون ہو از بینگ رولڈ اینڈ سم ون ایلس از رولنگ, تو وہ رولر کی چیزیں جو ہے وہ اڈاپٹ کرنے ڈسکی کلر ہے یا ڈارک کلر ہے, وہ اگر ہم اس کو کمپیئر کریں فیئر اسکن سے تو اس بندے کو بہت ساری چیزیں جو ہے وہ جھیلنی پڑتی ہیں, بہت ساری چیزیں دیکھنی پڑتی ہیں, بہت ایک ٹو بی فیئر اگر ہم یہ کہیں کہ اسے ایک انہیلدی قسم کا فیڈ بیک ملتا ہے فرام دا ویری ینگ ایج, اور یہ ایک ڈیولپنگ مائنڈ کے لیے بالکل صحیح نہیں ہوتا. اور اگر یہی چیز اس کو کنٹینیوسلی ملتی جا رہی ہے اور وہ اسکول میں جا رہا ہے, اس کے بعد اس کی پڑھائی اسٹارٹ ہو جانی ہے, اس کے بعد ایک اس کو پروڈکٹیو اسٹوڈنٹ بننا ہے, اس کے بعد کل کے بعد وہ یونیورسٹی میں جائے گا, یونیورسٹی کے بعد ہی ہیز ٹو فیس دا اکانومی, اور کل کے بعد اسے ایک پراپر ایک آکوپیشنل لائن میں جانا ہے. میڈیا کو اگر ہم دیکھیں تو بائی اینڈ لارج جو کنٹینیوس ہیمرنگ ڈاؤن ہے ایک سرٹن اسٹیریوٹیپیکل جو پکچر ہے بیوٹی کی, کہ خوبصورتی کیا ہے, خوبصورتی کی ڈیفینیشن کیا ہے, کون بندہ اٹریکٹیو ہے, کون بندہ لیس اٹریکٹیو ہے, یہ obviously in last 150 to 200 years جو ہے وہ جب یہ چیز کنٹینیوسلی انفلٹریٹ کی گئی تو obviously میڈیا کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو کہیں باہر سے آتی ہے یا آسمان سے ٹپک پڑتی ہے. These people belong to this space as well. تو وہ جو اسٹیریوٹیپیکل پکچر ہے وہ جب آڈینس ایک چھوٹی عمر سے وہ بچہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ certain beauty ideals are something to be aspired of, تو ان کے پیچھے جو ہے وہ آئیڈیلس کے پیچھے جو ہے وہ ایک ریٹ ریس اسٹارٹ ہو جاتی ہے, اور پھر جو ہے ایک پکچر ڈیولپ ہونے لگتی ہے کہ مے بی آئی ایم دا مس فٹ. اور ساتھ ہی میں اپارٹ فرام بلیم گیم ناٹ جسٹ ریگارڈنگ میڈیا, لیکن ایک پیرنٹنگ کا بہت بڑا رول ہے اس میں. بچوں میں یہ چیزیں پیدا نہیں کرنی چاہیے کیونکہ بچوں میں یہ کمپلیکشن ہوتا ہے اور بچے جو ہے نا اس چیز کو بہت فیل کرتے ہیں, تو اس چیز کو بالکل ایسے فیل نہیں کرنا چاہیے. ان کو جس طرح نارمل لوگ ہیں ان بچوں کو ویسے ہی ٹریٹ کرنا چاہیے. تو جناب گورے اور کالے ہونے کی کشمکش سے باہر نکلیے اور اپنی اسکن کو ایکسیپٹ کریے. یہ تمنا رکھنے کی بجائے کہ میں گوری لگوں یا گورا لگوں, یہ تمنا کریں کہ آپ کی اسکن ہیلدی کتنی ہے. We all get to see some implicit bias against people of color, implicit bias against non-fair, non-white age group, اور certain demographics کے against جو ہے وہ, کیونکہ bias صرف not just related to color, بہت ساری چیزیں ہیں. if we talk about bias then it will be whole general discussion since we have to limit ourselves to the bias and stereotypes the people of color has to experience. اور یہ ریسرچ میں بہت انڈیکیٹ کیا ہوا ہے کہ وہ بچے جو ایک سارٹ آف ان اسٹیریوٹیپیکل وے میں اگر کسی کا وزن زیادہ ہے یا تھوڑا سا ڈفرینٹ طریقے سے بولتا ہے یا جو لائٹ ٹون نہیں ہے اسکن کی, تو ان میں بلینگ زیادہ کی جاتی ہے. اور بلینگ جب بہت زیادہ ہوتی ہے تو بلینگ کی وجہ سے سیلف اسٹیم, سیلف کانفیڈنس اور سوشل انزائٹی, یہ بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ دیکھی جاتی ہیں. اور آگے جا کے اگر ان چیز کو ایڈریس نہ کیا جائے تو پھر وہ ڈپریشن اور انزائٹی, کلینکل ڈپریشن اور انزائٹی میں ٹرن ہو جاتا ہے. اور سوشل انزائٹی اتنی زیادہ ہو جاتی ہے جو پھر لوگ اسپیشلی ٹین ایج کی اگر ہم بات کریں تو وہ ڈیجیٹل میڈیا کی طرف جا رہے ہوتے ہیں. ان کی پوری آئیڈینٹی پھر وہاں پہ بنتی ہے اسنیپ چیٹ, اینڈ پھر یہی ٹین ایجرز جو ہیں پھر وہ بھول جاتے ہیں ہاؤ ٹو انٹریکٹ ریئل لائف میں. تو 3D ورلڈ جو ہے اس میں کیسے انٹریکٹ کرنا ہے وہ کمپلیٹلی بھول جاتے ہیں, کیونکہ وہ 2D ورلڈ میں ہی اپنی جو ہے ایک سپورٹ ڈھونڈ لیتے ہیں. تو بہت ہی زیادہ کمپلیکسٹیز ہیں. یہ کہنے میں تو گوری چمڑی از
नथिंग, बट अगर इसका देखा जाए तो उसका इम्पैक्ट बहुत ही ज़्यादा सिग्निफिकेंट है. तो फिर आपसे मुलाकात होती है अनकही के अगले एपिसोड में. वॉन हेल्थ की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें.